लेकिन वो हाथ देता ही नहीं, तो नंबरदार अनपढ़ था लेकिन था सियाना, उसने कहा वो देवबंदी नहीं है कि उसको देना भी आता हो, उसको कहो हाथ लो फिर देखो। अब तू ही उतारे नीचे, तू ही वो नीचे उतार दिए, तो उन्होंने एक आवाज दी कि हाथ दो, उसे झट हाथ से पकड़ी और ले आए। तो नमोदार ने कहा कि मैं आलिम नहीं हूँ लेकिन मैं नब्जे पहचानता हूँ। क्या देने वाले कौन है, लेने वाले कौन है? वो जो होता चूहा सर के पर गिरा या दो के पर। इसका मैं बात खत्म करते हुए आपको ये कहता हूँ कि बात को दिलजमी से, शहीद को मरते भी देखो, खून निकलते भी देखो, दम तोड़ते भी देखो और फिर दफन होते भी, इसके बावजूद तुम उनको मुर्दा ना को पुराने का ला तकून। और अल्लाह ने बोला कि आया वो आज जिंदा है, तो कोई पूछे किस तरह जिंदा है वो हमें नहीं पता, डट कर गए शर्मिंदगी से, नहीं हमें नहीं पता। क्यों नहीं पता? क्योंकि अल्लाह ने कहा ला तशरून। अब खुदा तो कहे ला तशरून और हम कहें कि ना नशर हो, हम जानते हैं ये खुदा का मुकाबला नहीं, हमें नहीं पता। तो बरज़ख एक ऐसा पर्दा है जो हटता है ना कटता, बरज़ख एक ऐसा पर्दा है जो ना हटता है ना कटता। ये दुनिया जिसमें हम हैं, ये दुनिया जिसमें हम हैं, ये इस दुनिया का आलम, ये इस दुनिया का जहान है, और इसके बाद जो अगला जहान है उसका नाम है बरज़ख। तो वो जहान कोई दूर नहीं, कोई अलग अलग कमरे नहीं कि ये दुनिया है और वो बरज़ख है ना, इसी के साथ ही वो, लेकिन वो पर्दे में हमें नजर नहीं आता। एक शख्स ने कहा कि जी मुस्लिम शरीफ के हदीस है कि जब तुम जब मुर्दे को कफन में जब मैयत को दफन किया जाए तो फरिश्ते आते हैं उनके पास पहुंचे मर रब्बों का मन नबियों का मादीन। तो एक अकल परस्त आदमी था, उसने एक ताजा कब्र में इस तरह अपैरेटस फिट कर दिए कि कब्र में जब मुर्दे को दफन कर लें तो मैं बाहर से कोई स्विच ऑन करूं तो अंदर बल्ब ऑन हो जाए और मुझे देखने का मौका मिले कि मुर्दे पर क्या गुजरती है। तो उसने सारा काम कर लिया और मैयत के वारिसीन जब उसको दफन करके वापस गए तो ये दो साथी कब्र पर जाते बटन ऑन किया कि फरिश्ते आते हैं और इसको उठाते हैं। हदीस में आता था कि फरिश्ते आते हैं वह यूज रसान ही और इसको उठाते हैं बिठाते हैं, इन बटन ऑन कर दिया और घंटा दो घंटे तक इंतजार करता रहा तो हुआ कुछ भी नहीं वहां। तो इसे साथी को आवाज दी अब तू बैठ मैं पेशाब कर रहा हूं और ये कहा अगर वापस आ गया, फिर ये बैठा और वो नमाज पढ़ने चला गया। तीन दिन तक आके बैठे रहे, नमाजें पढ़ते रहे और वो आई नहीं फरिश्ते। तो आकर मौलवी साहब कहने लगे कि हमने तो तीन दिन तक आंख नहीं उठाई देखते रहे तो कोई भी नहीं आएगा। तो हदीस तो गलत हुई ना, मौलवी साहब ने कहा ना हदीस नहीं गलत, फरिश्ते आए हैं तुम नहीं देख सके, क्यों कि ये तुम्हारी आंखें हैं इस दुनिया की और वो पहुंचे हुए अगले जहान में, तो अगले जहान की हरकत को तुम नहीं देख सकते। वो उठा भी है खड़ा भी, उसने रुकू भी किया, नमाज भी पढ़ रहे हैं सारे, लेकिन तुम्हें नजर नहीं आया, तुम्हें यही नजर आएगा लेटा हुआ जिस तरह उसको कब्र में उतारा। तो बरज़ख के मामला वो है कि जिनका पता चलता है अल्लाह ही कि वो किस तरह हो रहा है। आपको समझ आ रही बाकी कि नहीं? अब अगर आंखें कह दें कि नहीं उठा और पैगंबर की जुबान कह दे कि फरिश्ते आते हैं उठाते हैं, तो पैगंबर की जुबान को कहोगे या अपनी आंखों पर ईमान रखोगे? पैगंबर की जुबान पर, इसलिए और डॉक्टर कह दो कि हमारी आंखें नहीं इदरा कर सकती ना तुझे को लगता, हमारी आंखें इस दुनिया की नहीं, तो इसमें हर्ज हो जाएगा। तो मैं आपसे ये कहता हूँ कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी
उस सब में था ही नहीं और उन लोगों में से था ही नहीं। अब ये बात आपने कई दफा सुनी होगी कि हुज़ूर ने फरमाया ला नबी आबादी, तो ला नबी आबादी का बाप कितना है ये भी बुखारी शरीफ में 7-8 मकामात पर है मुख्तलिफ बाब में। तो जिस तरह आयत खातम नबीयीन का मौजू आपको पता है क्या था, इस तरह ला नबी आबादी का भी होना चाहिए। अब मैं उन 7 मकामात में से सिर्फ 2 मकामात की तरफ नजर आता हूं। हुज़ूर ने एक दफा कहना था ला नबी आबादी के मेरे बाद कोई नबी नहीं, तो मज़मून आपने शुरू किया इससे कानत बनु हदीस है कानत बनु इसराइल नबी खलबो नबी के बनी इसराइल में पहले काम सल्तनत का चलाते थे पैगम्बर ही उल्लमा हलका नबी हूँ, जब कभी कोई नबी फौत हो जाए खलबो नबी हूँ तो कोई नबी उसका जान छीन पर आ जाता। तो लेकिन मेरे बाद कोई नबी नहीं ला नबी आबादी, तो आपने जब कहा ला नबी आबादी तो किस सियाक में कहा, जब कहा ला नबी आबादी तो किस सियाक में कहा बनी के बनी इसराइल के पैगम्बर, तो बनी इसराइल के जो पैगम्बर थे काम बनो इसराइल तसुसम्बया उनका काम अम्बिया चलाते थे, तो वो कौन थे शरीफ वाले नबी या शरीत मूसा पर चलने वाले, वो नबी नई शरीत लाने वाले थे या मूसा की शरीत पर चलने वाले। अब हम पुराने पाक की तरफ ध्यान करते हैं, इन्ना अंजलना तौरा हमने तौरात नाजिल की फिया हुदम व नूर उसमें हिदायत भी थी और नूर भी, इन्ना अंजलना तौरात और फिया हुदम व नूर तौरात में दोनों बातें थी हिदायत भी थी और नूर भी थी, याकुम बेहन नबियों बाद में आने वाले नबी उसी तौरात के मुताबिक हुक्म करते रहे, तो वो अम्बिया कौन से थे शरीयत वाले या ताबे शरीयत, ताबे शरीयत। उन ताबे शरीयत पैगम्बरों का जिक्र करने के बाद जो आपने कहा ला नबी आबादी, तो ला नबी आबादी का माना मुय्यन हो गया कि मेरे बाद कोई गैर तशरी नबी भी नहीं आएगा जो अपनी शरीयत तो नहीं लेकिन उसी शरीयत पर चले, ऐसा भी नहीं। तो ला नबी आबादी आपने जो फरमाया पहले किन नबियों का जिक्र किया जो गैर तशरी थे, पुराने जो कहा पुराने जो कहा इंदा अंदर तौरा को मैं नबी हूं ना, और हुज़ूर ने इन्हीं का जिक्र किया कान बनू इसको नबी हूं। तो अब ये जो आपने फरमाया ला नबी आबादी तो किन नबियों की नबूवत का इस्लाम हुआ गैर तशरी एक मौके पर, और एक मकाम पर हुज़ूर जब जंगे तबूक की तरफ रवाना हुए तो आपने पीछे हज़रत अली को छोड़ा और कहा कि अली तुम घर बाल बच्चों की निगरानी के पीछे रहो, तो आपने छोड़ा। तो हज़रत अली मुर्ज़ा बहुत बड़ा आदमी थे, वो कहने लगे हुज़ूर को कहा क्या तो खले होने फिर निसाए वैसे भी यहां हुज़ूर मुझे आप बच्चों और औरतों में छोड़कर जा रहे हैं, अमर तौर पर हारूना बिन मूसा कि क्या तू राजी नहीं कि तेरी मेरे साथ उसी तरह की हो जैसी के हारून की मूसा के साथ थी, लेकिन ला नबी आबादी मेरे पास कोई नबी नहीं। अब हारून जो थे मूसा के वो मुश्किल शेख वाले नबी थे या ताबे शरीफ थे तौरात, तो उनका जिक्र करने के बाद हुज़ूर का कहना ला नबी आबादी से माना क्या हुआ कि मेरे पास कोई ला गैर तशरी नबी भी नहीं आएगा। तो जिस आज खातम नबीयीन के माने हो गए वो ये भी हो गए। किसी ने इमाम गजाली ने सवाल किया कि इमाम गजाली रहमतुल्लाह से सवाल किया कि अगर कोई आयत खातम नबीयीन का माना बिगाड़ता है और हदीस ला नबी आबादी इसका माना बिगाड़ता है और कहता है आयत का माना यूं है इसका माना, तो क्या बाए लोगों से इसकी गुंजाइश हो सकती है या नहीं। इमाम गजाली का जवाब उनकी किताब अल इक्तिसाद फी इल्म अल एतिकाद में बड़ा लिखा हुआ मौजूद है। आपने फरमाया हमारे यहाँ ये नहीं कि लुगत अरबी के लिहाज से ला नबी आबादी या खातम नबी क्या माना क्या नहीं, वो अपनी जगह, लेकिन हमारे नजदीक
قرآن اور حدیث کی ہر بات کا دار مدار اس پر ہے کہ جب قرآن کی آیت اتری یا جب حضور نے کوئی حدیث بیان کی امت نے کیا سمجھا. اس کو کہتے ہیں فہم امت. فہم امت تو قرآن سمجھنے کا کیا اصول ہے؟ فہم امت. سنت سمجھنے کیا اصول ہے؟ فہم امت. حدیث سمجھنے کیا اصول ہے؟ فہم امت. جب حضور نے کوئی بات کہی تو جب کہی اس وقت زندہ انسان موجود تھے انہوں نے کیا مطلب سمجھا. تو امام غزالی سے پوچھا گیا کہ آیت خاتم النبیین اور لا نبی آبادی اس میں کچھ لوگ کلام کرتے ہیں تو امام غزالی فرماتے ہیں نہ آؤ اس بات پر کہ امت سے کیسے مان سوچے. تو فرماتے ہیں امام غزالی فرماتے ہیں ان الامت فاہمت من ہذا لفظ. امت نے اس لفظ خاتم النبیین سے یہی معنی سمجھا انہو کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے افما ادما رسول بعد و ادما نبی بعد و ادما رسول بعد وَلَيْسَ فِيهِ تَعْبِيرٌ وَلَا تَخْصِيصٌ فَمَنْ أَوَّلُ بِكَلَامِهِ فَكَلَامُهُ مِنْ أَنْوَاعِ الْحِجَارَةِ. کہ امت نے یہی معنی سمجھا کہ حضور نے اس میں یہی سمجھایا کہ میرے پاس کوئی نبی نہیں میرے پاس کوئی رسول نہیں اور جس نے کوئی بھی رسالت کا یا نبوت کا دعویٰ کیا فَكَلَامُهُ مِنْ أَنْوَاعِ الْحِجَارَةِ تو وہ بے معنی کلام ہے. اس کی توجہ نہیں دی جائے گی. تو میں یہ کہتا ہوں کہ امام غزالی کے اصول نے کیا بیان کیا کہ آیت خاتم النبیین کا معنی سمجھنے میں اور حدیث لا نبی آبادی کا معنی سمجھنے میں ہم کس کے محتاج ہیں؟ قوم امت کے. تو اس پر میں بات ختم کرتا ہوں کہ قرآن پڑھتے ہوئے آپ سے پوچھا جائے کہ یہ معنی کس نے کیے کہو صحابہ نے. کوئی مسئلہ پوچھو تو کہو ہم قرآن و سنت سمجھنے میں صحابہ کے پیچھے قرآن سمجھنے میں صحابہ کے پیچھے. ہماری تاریخ بطور امت کی شروع ہوتی ہے صحابہ کرام سے. تو جب تک ہم صحابہ کرام کی بات کو نہ لیں اس وقت تک آیت سمجھی نہیں جا سکتی. میں نے آیت خاتم النبیین جو آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے آپ سمجھ آ گئی. سیاق و سباق کیا ہے کہ آپ کا بیٹا کوئی نہیں اولاد کوئی نہیں اب یہ کام کیسے چلے گا. اللہ تعالی ہاں بھائی دیکھیے یہ جو میں نے کہا کہ آیت خاتم النبیین یہ کس مسئلے کے لیے سب سے جلیل حسین دلیل ہے وہ ہے کہ پیغمبر کی جانشینی امت میں رہے گی یا اولاد فاطمہ میں. ایک سوال ہے کہ پیغمبر کی جانشینی امت میں رہے گی یا اولاد فاطمہ میں. تو آل سنو جماعت کا کیا عقیدہ ہے؟ یہ امت میں رہے گی. اس کے لیے یہ آپ کے اسی طرح سگوزہ کے کسی مولوی صاحب نے ایک کتاب لکھی تھی تجلیات صداقت. تو یہ اس کے جواب میں کتاب ہے تجلیات آفتاب. یہ جلد اول ہے 600 صفحے کی. معلوم نہیں دوسری جلد کب لکھنے کی مکمل کرنے کا موقع ملے. تو میں آپ سے یہ دن کو نہیں تعارف وہ اس کتاب کو تجلیات آفتاب کتاب کا نام ہے اور یہ میری تعلیف ہے. یہ جلد اول 500 صفحے. اس میں صحابہ ہی خاتم النبیین کے روحانی بیٹے اور جانشین اور یہ جانشینی اولاد منتقل نہیں ہوئی. اور یہ جو دعویٰ تھا کہ بیٹا کوئی نہیں اس کو وہ نہیں توڑ سکے جو کہتے تھے بیٹی تو ہے اس کو توڑ نہیں سکے. تو آپ اگر اس کتاب پر ہی محنت کر لیں کوئی کہ یہ سکوتا کہ ایک مصنف کے جواب میں لکھی گئی ہے تو اس کا پوری بات یہ روشنی تب آئے گی جب وہ بھی سامنے ہو. لیکن ابھی میرے ساتھ موجود صاحب انہوں نے اشارہ کر دیا ان کے پاس 15-20 کے قریب کتابیں ہیں. 15-20 کے قریب آپ لے بھی سکتے ہیں لیکن لے وہ جس نے جا کر پڑھ لو. اور پھر جس نے 6 مہینے بھی اس کتاب پر لگا دیے انشاءاللہ خاندان میں کوئی اس مسئلے کو کہ اسے ختم کو نہ سمجھا نہیں ہوگا. پورا خاندان میں عقیدہ ختم ان کا نور جو ہے وہ محسوس کریں گے کہ حضور کا کوئی بیٹا نہیں لہذا آپ کا کار نبوت کن کے سپرد ہے؟ وہ امت کے. کن کے سپرد ہے؟ اور امت کب تک ہے؟ قیامت تک کے لیے. امت قیامت تک کے لیے. تو جس طرح موسیٰ کے بعد عیسیٰ کا دور عیسیٰ کے بعد حضور کا دور اور حضور کے بعد کے دور کا نام کیا ہے؟ قیامت. حضور نے دو انگلیاں کر کے فرمایا
کہ دو انگلیاں جس طرح یہ دو انگلیاں ہیں میں اور قیامت کے سب متصل ہیں. تو آپ کے بعد کوئی نبی مبعوث نہیں ہوگا, پیچھے سارے آ جائیں یا ایک آ جائے اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا. ان سے بھی مسجد کی دعا کرانے کے بارے میں ٹائم زیادہ ہو گیا, توقع سے زیادہ ہو گیا. بھائی ختم ہو کے مسئلہ کو سمجھنے میں کوئی دقت رہی ہے؟ تو لا نبی آبادی کا سیاق و سباق کیا ہے کہو؟ غیر تشریعی نبوت. کیا ہے؟ لا نبی آبادی کا مانا کہ میرے بعد کوئی غیر تشریعی نبی بھی نہیں آئے گا جو تابع شریف محمدیہ ہو. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتولنا انك انت التواب الرحيم. آج چونکہ میں نے ختم کا مسئلہ بیان کیا تو میری ایک کتاب جو 40 سال پہلے تھی چھپی ہوئی تھی اور کئی دفعہ چھپتی رہی, اب پھر وہ تباہ کے مرحلے میں ہے. تو دعا کرے اللہ تعالیٰ کو جلدی سامنے لائے, اللہ تعالیٰ کو جلدی آپ کی خدمت پہنچے تو آپ یہی سمجھے کہ تقریر سوری اس میں آ گئی ہے. اللہم صلی اللہ محمد وعلیٰ آل محمد کلما ذکر ذاکر و کلما غفر ذکر غافر. اے پروردگار جن بھائیوں نے جن عزیزوں نے ختم کا مسئلہ سنا ان کے دماغوں کو روشن فرما دے, دماغوں کو روشن فرما دے, آپ نے یادداشت میں برکت عطا فرما دے, ان نسلوں کا خیر حاضر ساتھ و خیر مبادا, ونعوذ بک من شر حاضر ساتھ و شر مبادا. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتہ یا رب العالمین. محمود عالم صاحب کے پاس کتاب نہیں سکتی ہے اور